द न्यूरनबर्ग ट्रायल मेरा पहले मिस हो गया था, मैं नहीं देख पाई. न्यूरनबर्ग ट्रायल जो है ये ट्रायल हुआ था आफ्टर द सेकेंड वर्ल्ड वॉर. जो बच गए थे हिटलर के, जो हिटलर तो मर गया था लेकिन उसके जो साथी बच गए थे 20-22 लोग थे जिनको उन्होंने पकड़ लिया था, जिसमें सबसे ऊपर जो था इनका जो सेकेंड इन कमांड था हिटलर के बाद, दैट वाज हर्मन गोरिंग. और उसके बाद रूडोल्फ हेस था और एक और. ये सारे जो थे ये हिटलर के बाद सेकेंड एंड थर्ड इन कमांड थे. और इन लोगों ने मिलके जो सारी प्लानिंग थी और जो सब कुछ था, हिमलर था जैसे सब, तो इन लोगों ने मिलकर सारा तमाशा किया था जो किया था. और ये फिल्म है उस ट्रायल के ऊपर बनी हुई कि इनको पकड़ा था और इनको ट्रायल किया था. इससे पहले इस किस्म का ट्रायल कभी नहीं हुआ था. वॉर क्राइम्स के ऊपर किसी को ट्राई नहीं किया गया था. तो इट वाज द फर्स्ट टाइम जिससे इनको पूछना पड़ा कि हम कैसे करें, क्योंकि एक नहीं एलाइज, 4 एलाइज थे, फ्रेंच थे, ब्रिटिश थे, रशियन थे, अमेरिकन थे. तो वो पहले उन सब का कंसेंसस लेना पड़ा. फिर किसी को समझ नहीं आई थी कि इजाजत किससे ले, तो जाके रोम से जो पोप था उससे इजाजत लेके आए कि हम इनका ट्रायल कर सकें, कि इनको जो इन्होंने जो कुछ भी किया है वॉर में उसके ऊपर इनको हम ट्राई कर सकें. और उसके ऊपर उन्होंने फिर एक साइकियाट्रिस्ट बुलाया था जिसका नाम था डगलस केली, जो रेमी समथिंग करके नाम है उस लड़के का, उसने प्ले किया है, ब्यूटिफुली डन. और उसको वो लेके आए थे. इट इज बेसिकली द स्टोरी ऑफ दिस डगलस केली एंड हर्मन गोरिंग. जिस तरह से उसने अपनी स्टोरी उसको सुनाई है, हर्मन गोरिंग वाज अ नार्सिसिस्ट टू द हिल्ट. लेकिन अगर आप उसकी पीछे जाके स्टोरी सुने जो उसने बताई थी, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं और अपने टॉपिक पे आऊं, उसने भी यही स्टोरी बताई थी कि मैं जब बच्चा था तो मेरा नाम, मेरा बाप का एक दोस्त था, ज्यू था, उसका नाम हर्मन समथिंग था, तो मेरा नाम भी उसी के नाम पे पड़ा. और वो इतना अमीर आदमी था कि उसके पास एक कासल था और उसने कासल में मुझे और मेरे बाप और मेरी मतलब माँ, हमारी फैमिली को उसने इनवाइट किया. हम वहां पे रहना शुरू हो गए. एंड ही वाज सो रिच कि उसने, उसका ऊपर कमरा था बहुत बड़ा, उसके बाद नीचे उसने मेरी माँ को कमरा दिया बहुत बड़ा, उसके बाद सबसे नीचे उसने मेरे बाप को कमरा दिया बहुत छोटा. एंड ही वाज सो रिच दैट माय फादर कुड नॉट डू एनीथिंग अबाउट इट. और वो उसकी बीवी के साथ अफेयर चलाता रहा, इसकी माँ के साथ. और ये चीज इस आदमी को इतनी ज्यादा चुभ गई, उस बच्चे को इतनी ज्यादा चुभ गई कि उसने ये सोचा कि अमीर होना, नंबर 1, अमीर होना इज द ओनली सोल्यूशन टू ऑल योर प्रॉब्लम्स. और नंबर 2, जूस से नफरत. ये हर्मन गोरिंग की स्टोरी है. एडॉल्फ हिटलर की स्टोरी मैंने पहले भी आपको बताई थी. ही वॉज इन लव विद अ ज्यू गर्ल वर्ल्ड वॉर के दौरान, 1 या के दौरान या उससे पहले. तो ये गरीब था बहुत ज्यादा, एंड ही वॉज एन इलेजिटिमेट चाइल्ड, तो उसको इजाजत नहीं दी उसके, तो इस वजह से उसको बहुत नफरत थी. लोग कहते हैं, पता नहीं कहाँ तक सच है. तो फ्रोजनस्टाइन कासल उसका नाम था जहां ये हर्मन गोरिंग लोग जाके रहे थे. हर्मन गोरिंग ने बड़ी एक खूबसूरत बात, उसने उसके लफ्ज हैं जो उसने इसको डगलस केली को कहे थे, और वो ये कहे थे कि जस्ट बिकॉज ही इज योर एलाई डज नॉट मीन दैट ही इज ऑन योर साइड, दैट ही इज योर फ्रेंड. अब ये लाइन बहुत ज्यादा जो है ना सोचने और समझने वाली है. सिर्फ एक इंसान क्योंकि आपसे अच्छी तरीके से बात कर रहा है तो उसका ये मतलब नहीं है कि वो आपका दोस्त है. ये बात सोचने की है. और अब जो है वो, अब जिसका तो उसको कहता है कि तुमने इतने, एक बीच में सीन है जहां पे उसको ये जो डगलस केली है ये उसको कहता है कि तुम लोगों ने, जर्मनों ने इतने ज्यादा जुल्म किए हैं. तो पहले तो हर्मन गोरिंग ने तो माना ही नहीं था ना कि मुझे पता ही नहीं है. बट उसने उसको फिर एक बात कही. उसने ये कहा कि तुम लोगों ने जापान पे बम फेंका था, हिरोशिमा पे, नागासाकी पे तुम लोगों ने जाके एटम बम फेंक दिए, लेकिन तुम लोग मुझसे आके बात कर रहे हो कि हमने बुरा किया, तो तुम लोगों ने क्या किया. तो बेसिकली बात यही है जिस पे मैं आऊंगी भी अभी, कि पावर, ये पिछले दिनों हमारा जो क्या नाम है उसका, जो वाइस प्रेसिडेंट है जो हमारा, उसने यही बात की है कि पावर जब आपके हाथ में होती है, आप उसको यूज करें, मिस यूज करें, आप जैसे भी करें, जब तक आपके हाथ में पावर है और आगे से बंदे उखड़ नहीं रहे, यू हैव योर केक एंड यू ईट इट टू. फिर हर्मन गोरिंग ने एक और बात की.
آپ اس کی نارسسزم کا, اس کے دماغ کا, میں اپنے انالیسس پہ بعد میں آتی ہوں, لیکن یہ فلم میں نے 2 دفعہ دیکھی ہے, ریپیٹ کر کے 2 دفعہ دیکھی ہے. پھر وہ کہتا ہے اس کو کہ تم ہو کیا چیز ہو, جو ڈگلس کیلی ہے اس کو وہ کہتا ہے, جو سائیکیٹرسٹ ہوتا ہے وہ اس کو ہیمن گورنگ کہتا ہے کہ تم ہو کیا چیز ہو, یو آر جسٹ اے فٹ نوٹ ان اے بک, آئی ایم دا بک. لوگ میرے بارے میں بات کریں گے, تمہارے بارے میں کون بات کرے گا. سو اٹ از اے ٹیکٹک, اے مینر آف دا نارسسسٹ کہ وہ دوسرے انسان کو نیچے, اس کو سائیکولوجیکلی مورلی اتنا زیادہ نیچے کر دیتے کہ تم ہو کیا چیز ہو, تم ہو کون ہو. بہت ایک بات جو ابھی میں پچھلے دنوں, یہ اب میں نام لوں گی تو میرا ویڈیو نہیں چلے گا, جو یاہو جو ہے اس نے جو کی ہے, اس نے کہا کہ جو سنی ہے یا شیعہ ہے, اسلامی جو ہے نا وہ خطرناک ہے. جو دوسرا ہے اس کا میں نام لوں گی تو بھی مجھے میرا ویڈیو نہیں چلے گا, جو ہٹ کولر تھا, اس نے بھی یہی کہا تھا کہ یہ جو جوز ہیں یہ ڈینجرس ہے. ریلیجن کو, اسلام کو, حالانکہ دیکھا جائے تو ان کا خدا بھی وہی ہے, ہمارا خدا بھی وہی ہے, کرسچنز کا خدا بھی وہی ہے, خدا وہی ہے, پیغام وہی ہے, صرف انسانوں نے بدل دیا ہے اپنی مرضی سے, کیونکہ ان کے پاس پاور تھی. اسے وہ اس کو ایک وہ ہیمن گورنگ نے ایک اور بات کی تھی, بہت خوبصورت بات کی تھی, اور اس نے پتا کیا کہا, اس نے کہا تمہیں پتا یہ کیوں ہوا, یہ اس لیے ہوا کہ لوگوں نے ہونے دیا, بیکاز پیپل لیٹ اٹ ہیپن, دے ڈڈ ناٹ اسٹینڈ اپ until it was too late. یہ تو ایسے ہے جیسے گولڈن ورڈز جو ہے نا وہ لکھ لینے چاہیے. یہ ساری جو ہے نا باتیں جو میں آپ سے اس نے جو بندے نے کی تھی, ہیمن گورنگ نے جو باتیں کی تھی, اگر آپ دیکھیں تو یہ ساری باتیں ایک کپ میں اگر آپ لیں, یہی سب کچھ آج ہو رہا ہے. اس زمانے میں ان لوگوں نے کیا تھا, ان کو ہم کہتے ہیں جی این ورڈ ہے, یہ ان لوگوں نے کیا تھا. انہوں نے کیوں کیا, کیونکہ جرمنوں نے ہونے دیا. ایک اور بڑی مزیدار بات اس نے کی, اور اس نے اس کو کہا کہ تم لوگوں نے, تم اتنے زیادہ ریسسٹ کیسے ہو گئے, یا اتنے زیادہ تم اس طرف کس طرح ون سائیڈڈ تھنکنگ تمہاری کیسے ہو گئی. اور اس نے یہ کہا کہ جو ہٹ کولر تھا وہ اس نے ہمیں یہ فیلنگ دی, ورلڈ وار 1 میں ہار گئی تھی نا, ہار گیا تھا جرمنی بڑی بری طرح سے, اور ان پہ بہت زیادہ وہ لگ گئے تھے, تو ریسٹرکشنز لگی تھی. اس نے کہا کہ اس نے ہمیں یہ فیلنگ دی کہ ہم ایک قوم ہے, اور ہم ایک اسٹرانگ قوم ہے, اور ہم ایک اسٹرانگ قوم بن سکتے ہیں اگر ہم ایک قوم کی طرح چلیں تو. اور جو ہمارا خون چوس رہے ہیں یہ لوگ, اور یہ واقعی یہ ہے, اس ہمیشہ سے ہی ایسے ہیں, یہ خون چوستے ہیں, کیونکہ بینکنگ سسٹم میں ابھی بھی دیکھ لیں امریکہ میں سب یہی ہیں, اور یہ خون چوس رہے ہیں ساری دنیا کا. ایک تو ان کے ٹیمپر ٹینٹرمز ختم نہیں ہوتے ان لوگوں کے, اور اس کے اوپر سے یہ, تو وہ اس زمانے میں بھی اس کا جو پیچھے جو تھنکنگ تھی وہ اگر آپ دیکھیں تو وہ بری نہیں تھی, وہ یہی تھی کہ یہ جو خون چوس رہے ہیں اتنا زیادہ انٹرسٹ لیتے ہیں, اور یہ سب ان کو نکالو یہاں سے, ان کو نکال دو یہاں سے. وہ تو بعد میں آؤٹ آف ہینڈ ہو گئی تو ہو گئی, لیکن بیسیکلی تو ٹھیک تھا, ان کو نکالنے کا یہی تھا. اور ڈاکٹر کیلی نے پھر ایک بات کہی تھی, اس نے جب ہو گیا یہ, اچھا گورنگ نے, اس سے پہلے آگے جانے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں, گورنگ نے ایونچولی اس کو سزا ہو گئی تھی, باقی سب 22 جو لوگ تھے, ایک نے پہلے اپنے آپ کو تو 20 لوگ رہ گئے تھے, تو ان کو ڈیتھ بائی ہینگنگ کی سزا ہو گئی تھی. تو اس میں سے جو یہ گورنگ تھا, اس نے سائنائڈ جو ہے وہ کھا لیا تھا اور مر گیا تھا. یہ جو نارسسسٹ ہوتے ہیں یہ اپنے آپ کو مار سکتے ہیں, لیکن یہ آپ کو جیتنے نہیں دیں گے. دس واز دا ہائٹ آف نارسسزم, اور یہ دس از ایکچوئل فیکٹ کہ جو یہ لوگ ہوتے ہیں یہ ہوتے ہیں ایسے, اینڈ ہی واز لائک دیٹ. اور اس نے کیا, اس نے اپنے آپ کو مار لیا, لیکن وہ پھانسی نہیں چڑھا. اس کے بعد یہ جو کیلی تھا, اس نے بک لکھی تھی, اور اس کی بک اتنی چلی نہیں کیونکہ یہ سب کو وارن کرتا رہا, کیونکہ یہ اس آدمی کے ساتھ اتنا انٹینس, اس کا پتہ نہیں کتنے 100 گھنٹے اس نے اس کے ساتھ ٹریٹ کیا تھا. تو اس کو یہی تھا کہ جو امریکنز کر رہے ہیں وہ بھی یہی کر رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں ہسٹری میں لگ تو وہی کر رہے ہیں, کوئی جو جان ایف کینیڈی کے ساتھ ہوا, جو اس کے بعد سب کچھ ہوتا ہے, جو اب جو ہو رہا ہے ریسنٹلی اگر آپ دیکھیں, اٹس جسٹ دا سیم پیٹرن, صرف لوگ دوسرے ہیں. اس کا جرمن تھے, اب جوز ہیں, کل کوئی اور ہوگا, پرسوں کوئی اور ہوگا. تو پیٹرن وہی ہے, لوگ بدل جاتے ہیں, چین آف کمانڈ شاید بدل جائے, لیکن پیٹرن وہی چلتا آ رہا ہے. تو
कैली जो था उसने कहा कि अमेरिकन जो है वो भी एन वालों लफ्जों से बुरे तो वो भी नहीं, मतलब अच्छे तो वो भी नहीं है, वो भी वैसे के वैसे ही हैं. तो उन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने उसको डिस्क्रेडिट कर दिया. ये तो सबसे पहला इन लोगों का जो होती है कि जी जो इंसान सच बोल रहा है उसको डिस्क्रेडिट कर दो. तो इन लोगों ने उसको डिस्क्रेडिट कर दिया. वो डिप्रेशन में चला गया, इतना ज्यादा डिप्रेशन में चला गया कि उसने 1958 में अपने आप को अनअलाइव कर लिया. और वो भी उसने भी वैसे ही किया था, वो कैप्सूल खा के. एक लाइन इस फिल्म के एंड में आती है विच इज वर्थ एवरीथिंग. द ओनली क्लू what man can do is what man has done. I think इससे खूबसूरती से हालात तब से लेके आज तक, या मेरे ख्याल में एबेल और केन से लेके अब तक के हालात इंसान जो है ना बेहतरी से नहीं बता सकता. जो अगर आप दुनिया में, अगर आप नंबर एक, अगर आप देखते रहेंगे और रिएक्ट नहीं करेंगे तो जो स्ट्रांग है वो कर जाएगा जो उसने करना है. नंबर दो, अगर आपने पीछे से सबक हासिल नहीं किया, जो कुछ आपने किया उससे सबक हासिल नहीं किया, तो वो रिपीट होता रहेगा. और वो रिपीट हो रहा है एंड इट इज रिपीटिंग इटसेल्फ. बाकी इस टॉपिक पे मैं क्या बोलूँ, आई एम नॉट अ पॉलिटिशियन, लेकिन साइकोलॉजिकली इस फिल्म ने मुझे, आई वॉज रियली फ्लैबरगास्टेड. और मैंने फिर अगले दिन दोबारा लगाई और मैंने दोबारा से इसके एक एक लफ्ज इस फिल्म का सुनने वाला है, एक एक एक्शन, एक एक जो मुझे वैसे तो वो जो क्या नाम है ये इस एक्टर का जो जिसने ये ग्योरिंग का किया हुआ है, रसल क्रो, मुझे ये ऐसे तो पसंद नहीं है, लेकिन इस आदमी ने जो इस फिल्म में कर छोड़ा है, कमाल कर छोड़ा है. कि नार्सिसिस्ट जो है वो कभी भी नहीं बदलेगा. नार्सिसिस्ट एक अपनी थिंकिंग के साथ चलता, या पैदा होता है या उसके साथ जो जिस तरह इसके साथ हुआ था, कोई ऐसा इंसिडेंट होता है जो उसका दिमाग फेर देता है और फिर वो उसी थिंकिंग के साथ चलता रहता है. एंड देयर इज नथिंग इन द वर्ल्ड यू कैन डू टू चेंज हिम, नथिंग. अगर हो तो जरूर ये फिल्म जाके जरूर देखें. न्यूरनबर्ग इसका नाम है, द न्यूरनबर्ग, फेमस न्यूरनबर्ग ट्रायल. मैंने बहुत सुना हुआ था इसके बारे में, अक्सर आर्टिकल भी मैं पढ़ती थी, लेकिन फिल्म इज समथिंग एल्स, वर्थ वॉचिंग.